अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दर्स नंबर 18 को हम पढ़ रहे थे, सफ़ा नंबर 101। सबक हम पढ़ चुके थे और तमरीन में वारिद हो चुके थे। तमारीनो मशक़ें अजिब अनिल असअलतिल आतियते, आने वाले सवालात के जवाबात दे मुस्तअमिलन इस्तेमाल करते हुए अल-मुसन्ना तस्निया को आपने इसमें इस्तेमाल करना है। जवाब देते हुए तस्निया का इस्तेमाल करना है, यानी अदद दो अदद यानी तस्निया का सीगा इस्तेमाल करना है। पहला सवाल है कम कलमन इंदका, आपके पास कितने कलम है। तो आप कहोगे मसलन मेरे पास 2 कलम है, तो कहोगे इंदी कलमाने, मेरे पास 2 कलम है। दूसरा सवाल है कम किताबन इंदका, आपके पास कितनी किताबें हैं। तो अगर आप कहना चाहो भाई मेरे पास 2 किताबें हैं, तो कहोगे इंदी किताबाने, मेरे पास 2 किताबें हैं। तीसरा सवाल है कम सबूरतन फ़ी फ़स्लिकुम, आपकी क्लास में कितने बोर्ड हैं। ब्लैक बोर्ड को सबूरा कहते हैं। तो आप कहोगे फ़ी फ़स्लिकुम यानी आपकी क्लास में, तो आप कहोगे इंदना, चूँकि ये जमा उन्होंने इस्तेमाल किया है तो आप जवाब भी जमा से दोगे, कहोगे इंदना, हमारे पास, या ऐसे कहो फ़ी फ़स्लिना सबूरतान, फ़ी फ़स्लिना हमारे क्लास में सबूरतान 2 ब्लैक बोर्ड है। 4 नंबर पर है कम रियालन इंदकल आना या लैला, कम रियालन इंदकिल आना, इंदकी चूँकि मुअन्नस है, इंदकिल आना या लैला, ए लैला आपके पास कितने रियाल है। रियाल सऊदी अरब की करेंसी है रियाल, अब दूसरे मुल्कों में भी है। तो कहेंगे कि वो खातून जवाब देगी कि आइंदी रियालाने, मेरे पास 2 रियाल है। 5 नंबर पर है कम उख्तन लका या अलियो, ए अली आपकी कितनी बहनें हैं। तो वो कहेगा अब यहाँ हिंदी इस्तेमाल नहीं करना है, उमूमन ये बात यहाँ पर होती है। अरब में ये थोड़ी फसीह ज़बान में थोड़ी सी इस चीज़ की दिक्कत होती है कि जब कोई चीज़ हो ना, चीज़ के बारे में सवाल करे तो फिर तो हिंदी इस्तेमाल होता है, यानी गैर आकिल के बारे में सवाल करे। लेकिन किसी आकिल के बारे में सवाल, भैया आकिल जैसे उख्त है, बहन है, इंसान है, आकिल है, तो फिर जो है सवाल भी देखो उन्होंने आइंदा से नहीं किया, कहा लका, तो जवाब भी लका से दोगी, यानी कहोगी ली। मसलन कहना चाहो कि मेरी 2 बहनें हैं, तो कहोगी ली उख्ताने, मेरी 2 बहनें हैं। 6 नंबर पर है कम अमल लके या फातिमा या आमिना, तो ए आमना आपके कितने चचा है। तो वो कहेगी कि ली, मसलन वो कहना चाहे मेरे 2 चचा है, तो कहेंगे ली आमाने, मेरे 2 चचा है। और 7 नंबर सवाल है कम सिद्दीक़न लका या मोहम्मद हो, ए मोहम्मद आपके कितने दोस्त हैं। मसलन वो कहें कि मेरे 2 दोस्त हैं, तो कहेंगे ली सदीक़ाने, मेरे 2 दोस्त हैं। 8 नंबर पर है कम तालिबन जदीदतन फ़ी फ़स्लिकुम, कितने नए तालिब इल्म हैं आप लोगों की क्लास में। तो मसलन वो कहना चाहे हमारी क्लास में 2 तालिब इल्म नए हैं, तो क्या कहेंगे फ़ी फ़स्लिना, हमारी क्लास में तालिबाने जदीदाने, ज़हर जदीदाने भी जो उसकी सिफत है, तो उसको भी तस्निया लेके आओगे, तालिबाने जदीदाने, हमारी क्लास में 2 तालिब इल्म नए हैं। 9 नंबर पर है कम मस्जिदन फ़ी क़रियतिका या ज़करिया, ए ज़करिया आपके गाँव में कितने मस्जिद हैं। तो वो मसलन कहना चाहे कि हमारे गाँव में, या कहें मेरे गाँव में
میرے گاؤں میں 2 مسجد ہے، تو وہ کہیں گے فی قریتی، میرے گاؤں میں فی قریتی مسجدان، 2 مسجد ہے۔ 10 نمبر پر ہے کم فندقن فی هذه الشارع، اس سڑک پر کتنے ہوٹل ہے؟ تو کہنا چاہیے بھئی اس سڑک پر 2 ہوٹل ہیں، تو کہیں گے فی هذا الشارع فندقان، اس سڑک پر 2 ہوٹل ہیں۔ اور 11 نمبر پر ہے کم اخن لکا یا سعادو، کم اخن لکے، مؤنث ہے چونکہ، کم اخن لکے یا سعادو، اے سعاد آپ کے کتنے بھائی ہے؟ تو وہ جواب دے کہ مثلا میرے 2 بھائی ہیں، تو کہیں گے لی اخوانے، کیوں اخوانے ہم نے کہا؟ کیونکہ ہم نے وہ جمع کے لیے اخ سے جب جمع بناتے تھے تو ایک واو اضافہ کرتے تھے، تو تثنیہ میں بھی اس طرح ایک واو اضافہ ہوتا ہے۔ کہیں گے کہ لی اخوانے، وہ خود بھی دیکھیں وہ لکھ رہا ہے الاخو مسنتو الاخ مسناتو، یعنی اخ کی جو تثنیے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں؟ اخوانے، خود انہوں نے رہنمائی فرمائی۔ تو وہ کہیں گے لی اخوانے، میرے 2 بھائی ہیں، ختم یہ بات۔ اگلی تمرین ہے اقرا وکتب، پڑھو لکھو۔ پہلا ہے خالد لہ ابنان و بنتان، یہاں پر بھی یہ ابن کی جمع بھی، یہ بھی حمزہ وصلی ہے، پڑھنے میں اگر اس سے پہلے کوئی چیز ہے تو ملا کے پڑھنا پڑتا ہے۔ خالد لہ ابنان و بنتان، خالد کے 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں ہیں۔ 2 نمبر پر ہے فی هذه البیت غرفتان کبیرتان، اس گھر میں 2 بڑے کمرے ہیں۔ 3 نمبر پر ہے فاطمۃ لہا طفلان صغیران، فاطمہ کے 2 چھوٹے بچے ہیں۔ 4 نمبر پر ہے لی عینان و اذنان و یدان و رجلان، میری 2 آنکھیں ہیں، 2 کان ہیں، 2 ہاتھ ہے اور 2 ٹانگیں ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اگلے صفحے پر تشریف لے آئیں، اگلے صفحے کو دیکھیں، 102 نمبر صفحے پر۔ 5 نمبر پر ہے فی هذه الحی مدرستان، اس جس کو کہ محلہ کہتے ہیں، حی کہتے ہیں محلے کو۔ فی هذا الحی، اس محلے میں مدرستان، 2 مدرسے ہیں۔ 6 نمبر پر ہے صلاۃ الفجر رکعتان، فجر کی نماز 2 رکعت ہے، رکعہ کی تثنیہ ہے رکعتان۔ 7 نمبر پر ہے لبیت مفتحان، لبیت مفتحان، یہ مفتاح ہے، مفتاح چابی کو کہتے ہیں، مفتحان اس کی تثنیہ ہے۔ گھر کی 2 چابیاں ہیں۔ 8 نمبر پر ہے لمن ہاتان البقرتان، یہ 2 گائیں کس کی ہے؟ دیکھیں یہاں پر آپ نے دیکھا کہ ہاتان کا لفظ استعمال کیا، چونکہ بقرہ مؤنث ہے۔ لمن ہاتان البقرتان، یہ 2 گائیں کس کی ہے؟ ہما، یہ دونوں، یعنی وہ دونوں، للفلاح، یہ کسان کی ہے، ہما للفلاح، وہ 2 گائیں کسان کی ہے۔ 9 نمبر پر ہے احاذان طبیبان من انگلترا، احاذان طبیبان من انگلترا، کیا یہ دونوں ڈاکٹر، لیڈی ڈاکٹر انگلینڈ سے ہیں؟ لا، نہیں، ہما من فرانسا، یہ دونوں فرانس سے ہے۔ 10 نمبر پر ہے فی قریتی مسجدان صغیران، میرے گاؤں میں، فی قریتی یعنی میرے گاؤں میں، مسجدان، 2 مسجد ہے، صغیران چھوٹے، 2 چھوٹے مسجد ہے۔ آپ نے غور فرمایا کہ صفت اور موصوف کا بھی خیال رکھنا ہے، مبتدا اور خبر کا بھی اسی مطابق تثنیہ کی مطابقت ہونا ضروری ہوتا ہے،
اور ہر اعتبار سے جو ہے آپ اس میں زیادہ سے زیادہ دقت کریں. بڑا مفید سبق ہے، اور تثنیہ کے بحث کو آخر میں لے کے آ رہے ہیں. یعنی مفرد اور جمع کی بحث پہلے گزر چکی ہے، اب تثنیہ کی کر رہے ہیں. زیادہ دقت کی ضرورت ہے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.